बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अफगानिस्तान में तालिबान की अमरीकी फोर्सेस और अफगान फोर्सेस से भरपूर लड़ाई जारी। तालिबान ने कंधार में अमरीकी मिलिट्री बेस पर कब्जा कर लिया। दूसरी जानिब अमरीका फिजाई बमबारी में तालिबान के खिलाफ अफगान फोर्सेस का साथ देने लगा। तालिबान ने हिलमंद पर मुकम्मल कब्जा कर लिया। तालिबान अफगानिस्तान के 75% इलाके पर काबिज हो गए। तालिबान ने इन इलाकों में इस्लामी निज़ाम के क़याम का ऐलान करते ही शरई अदालतों के क़याम का ऐलान कर दिया। अफगानिस्तान की सूरत हाल इंतहाई मखदूश। अगले 3 माह के अंदर खून की नहरें बहेंगी, आलमी माहिरीन ने खदशा जाहिर कर दिया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान की सूरत हाल इस वक्त पूरी तरह तबाही की तरफ जा रही है। अमेरिका अपनी मिलिट्री बेसिस अफगान फोर्सेस के हवाले कर रहा है और अनकरीब ये अफगान तालिबान के हाथों जाने वाली है। तकरीबन अमेरिका ने 6% अफगानिस्तान खाली कर दिया है और अपनी अहम दस्तावेजात और कीमती साजो सामान वहां से अमेरिका मुंतकिल कर लिया है। इस इनखला के लिए 60 ट्रांसपोर्ट तैयारे इस्तेमाल किए गए हैं। हर तैयारे में 18,000 पाउंड सामान लादा गया है। बुलेट प्रूफ बंकर्स, तैयारों के हैंगर्स और नई तामीरात मुनहदिम करने का सिलसिला जारी है। अमेरिका ने मिलिट्री बेसिस का सिर्फ और सिर्फ ढांचा अफगान फोर्सेस के हवाले किया है। अमेरिका ने यहां पर जदीद साजो सामान रखकर तालिबान को शिकस्त देने की पिछले 20 सालों में भरपूर कोशिश की थी, लेकिन इसके बावजूद वो नाकाम रहे। अब किस तरह मुमकिन है कि इन खाली बेसिस के ढांचे को लेकर अफगान फोर्सेस तालिबान का मुकाबला कर पाएंगी? इस सूरत हाल में काफी मिलिट्री बेसिस पर अफगान तालिबान और अफगान फोर्सेस के दरमियान लड़ाई जारी है। इस वक्त ताजा तरीन सूरत हाल बता रही है कि मेन मिलिट्री बेस जो कंधार में वाक़ है उस पर किसी भी वक्त कब्जा हो सकता है, जिसके बाद तालिबान सीधा काबुल का रुख करेंगे और वहां पर हुकूमत का ऐलान करेंगे। तालिबान ने सबसे पहले अमेरिका के निकलते ही वहां इस्लामी शरई अदालतों के क़याम का ऐलान किया है। 48 घंटों के अंदर अंदर इन शरई अदालतों के अंदर एक केस आया जिसमें एक लड़की ने अपने साथ होने वाली ज्यादती का मुकदमा दायर किया और 24 घंटों के अंदर फैसला हुआ और उन मुल्जिमान को चौक में सरेआम फांसी दी गई। अब ये मामला चंद इलाकों से निकलकर पूरे मुल्क में फैलेगा और ये शरई अदालतें अब अनकरीब पूरे अफगानिस्तान में फैल जाएंगी। अगले 3 माह के अंदर अंदर अफगानिस्तान में बहुत ज्यादा खून बहने वाला है और ताबड़तोड़ हमले होंगे। अब ये तमाम मामलात अमेरिका के हाथ से निकलने जा रहे हैं। अमेरिका ने B-52 बमबार तैयारे कतर में कायम अपनी बेसिस पर पहुंचाए हैं और वो वहां से निगरानी करके अफगानिस्तान में ड्रोन हमलों और बमबारी का सिलसिला अनकरीब शुरू करेगा। अगर अफगानिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल की बात की जाए तो अफगानिस्तान के जनूबी हिस्से में तालिबान के बड़े हमले से बचने के लिए अमेरिका जंगी जहाजों के जरिए अफगान फोर्सेस की मदद कर रहा है। ताहम इसके बावजूद तालिबान ने शुमाली जिले पर कब्जा कर लिया है। रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान के जनूबी सूबे हिलमंद में गुज़श्ता हफ्ते से शदीद लड़ाई जारी है, जब अमरीकी फौज ने मुल्क से बाज़ाब्ता तौर पर अपने बाकी फौजियों का इनखिला शुरू कर दिया है। अमरीकी फौज को गुज़श्ता साल तालिबान से होने वाले मुआहदे के मुताबिक पहले 1 मई तक इनखिला मुकम्मल करना था। ताहम वाशिंगटन ने इस मुद्दत में 11 सितंबर तक तोसी कर दी, जिस पर तालिबान ने नाराजगी का इजहार किया था। सरकारी ओहदेदार अतीकुल्ला ने हिलमंद के दारुल हुकूमत लश्करगाह के हवाले से कहा कि अमेरिका की तालिबान की पोजीशंस पर शदीद बमबारी ने उनकी लश्करगाह में पेशकदमी को रोक दिया है। हिलमंद की सूबाई कौंसिल के सरबराह अतीकुल्ला अफगान ने कहा कि बमबारी शदीद थी, मैंने कई सालों में इतनी शदीद बमबारी नहीं देखी। उन्होंने कहा कि तालिबान फोर्सेस ने पेशकदमी कर ली थी, ताहम सरकारी फोर्सेस ने उनमें से चंद इलाकों का कब्जा वापस हासिल किया है। उनका कहना था कि तालिबान ने 4 रोज से हिलमंद के लगभग तमाम अजला में अपने हमले शदीद कर दिए हैं। अमरीकी दिफाई ओहदेदार ने सरकारी फोर्सेस की फिजाई मदद की तस्दीक की है। उन्होंने कहा कि हिलमंद और मुल्क के दीगर खित्तों में अफगान फोर्सेस की मदद के लिए अमरीकी फौज फिजाई बमबारी में अहदाफ को ठीक निशाना बनाने का सिलसिला जारी रखेगी।
افغان فورسز اور امریکہ کی کارروائیوں کے باوجود طالبان نے شمالی صوبے بغلان کے ضلع بر کا قبضہ مکمل کر لیا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ ایک انتہائی خوفناک صورتحال ہے جو چیخ چیخ کر اعلان کر رہی ہے کہ آئندہ چند ماہ کے اندر کابل کے اندر طالبان بزور طاقت افغان حکومت کو گرا دیں گے۔ موجودہ صورتحال بڑی عجیب ہے۔ طالبان اس وقت امریکہ پر جوابی وار نہیں کر رہے۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ در حقیقت امریکی فوج اپنی زندگیاں بچانے کے لیے خود افغان طالبان کو مخبریاں کر رہے ہیں تاکہ وہ امریکہ کے نکلتے ہی یہاں پر قابض ہو جائیں اور ان کی جانیں بخشی جائیں۔ اس وقت افغانستان کی جنگ امریکہ کے نکلتے ہی پرائیویٹائز ہونے جا رہی ہے، یعنی امریکی جنگ اب افغانستان کے اندر بلیک واٹر کے ذریعے لڑی جائے گی۔ امریکہ اس وقت در حقیقت جان بچانے کے لیے بھاگ رہا ہے۔ امریکی فورسز کا مورال انتہائی ڈاؤن ہے۔ امریکہ ابھی نکلا بھی نہیں اور وہاں پر اسلامی نظام کے قیام کا آغاز ہو چکا ہے۔ اصل تکلیف تو امریکہ کو اسی اسلامی نظام کے قیام سے تھی اور اسی کی خاطر اس نے افغانستان پر حملہ کیا تھا، لیکن آج اتنی بری صورتحال ہے کہ نکلے ہی نہیں اور وہاں اسلامی نظام رائج بھی ہو گیا۔ افغان طالبان ان سزاؤں کو لائیو مناظر کی صورت میں دکھانا بھی چاہتے ہیں تاکہ لوگ جرائم کرتے ہوئے خوف زدہ ہوں۔ جب یہاں اس طرح کے مناظر دکھائے جائیں گے تو یقیناً ایک دفعہ بھرپور دنیا میں ہلچل مچے گی اور اس کا سب سے زیادہ رد عمل پاکستان کے اندر دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ پاکستان بھی اسلامی نظام کے قیام کا دعوے دار ہے۔ یہاں پولیٹیکل نظام بھی فیل ہو چکا ہے۔ یہی صورتحال بھارت کے اندر بھی ہے۔ اس سے بدترین صورتحال کیا ہوگی کہ یو پی کے اندر بی جے پی پنچایت کے الیکشن ہار گئی ہے، تو افغانستان میں ایک صورتحال تو یہ بن گئی ہے۔ پھر دوسری صورتحال یہ ہے کہ امریکہ کی طرف سے خالی کیے جانے والے ملٹری بیسز پر اس وقت بھرپور لڑائی جاری ہے اور خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ چند ہفتوں میں ہی طالبان افغان فورسز سے یہ ملٹری بیسز چھین لیں گے، کیونکہ خود افغان فورسز کے اندر افغان طالبان کے حمایتی اور ہمدرد موجود ہیں۔ یہ صورتحال واضح کر رہی ہے کہ امریکی فورسز کے مکمل افغانستان چھوڑتے ہی کیا صورتحال بننے جا رہی ہے۔ ابھی تو ان بیسز پر افغان فورسز نے امریکی جھنڈے اتار کر اپنے جھنڈے لہرائے ہیں۔ چند ہی ہفتوں میں آپ کو یہاں پر افغان طالبان کے جھنڈے بھی لہراتے ہوئے نظر آئیں گے۔ دوسری جانب افغان طالبان نے امریکی افواج کے انخلاء کے بعد غنی حکومت کی جانب سے بعض علماء کو اکسانے پر برہمی کا اظہار کیا ہے۔ غنی انتظامیہ کی جانب سے ان علماء کو ترغیب دی جا رہی ہے کہ وہ امریکی افواج کے انخلاء شروع ہونے کے بعد یہ فتویٰ جاری کریں کہ افغان فوجوں کے خلاف لڑنا شریعت کے خلاف ہے اور یہ جہاد نہیں ہے۔ ذرائع کے مطابق اس میں سعودی حمایت یافتہ بعض سرکاری علماء پیش ہیں، تاہم طالبان نے ان علماء کو متنبہ کیا ہے کہ وہ تمام حالات سے واقف ہیں، لہٰذا اس طرح کے فتوے دینے سے گریز کریں۔ ان علماء پر واضح کیا گیا کہ طالبان ایک شرعی حکومت کے قیام کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ جہاد کے ذریعے امریکہ کو شکست دینے کے بعد اس نظام کو بھی اسلامی نظام سے تبدیل کیا جائے گا، لہٰذا وہ یہ کام کرنے سے باز رہیں۔ طالبان نے سوال کیا کہ یہ علماء 20 سال قبل کہاں تھے جب امریکہ نے افغانستان کو بارود کا ڈھیر بنایا تھا؟ طالبان کے ملٹری کمیشن کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ جب سے امریکیوں نے دوحہ معاہدے کے تحت افغانستان سے اپنی فوجیں واپس بلانے کا اعلان کیا ہے اور عملی طور پر انخلاء شروع کر دیا ہے، جنہوں نے اپنے غلاموں اور جاسوسوں کی منت سماجت، چیخ و پکار اور فریاد کی کوئی پرواہ نہیں کی، اب ان مفاد پرستوں نے اپنے آخری حربے کے طور پر مسخ شدہ شخصیات کو جو اپنے نام کے ساتھ ملا اور عالم کہلانا پسند کرتے ہیں، یہ ذمہ داری سونپی ہے کہ وہ لوگوں کے ذہنوں میں خلل ڈالنے کے لیے یہ پروپیگنڈا کریں کہ امریکیوں اور غیر ملکی افواج کی واپسی کا عمل شروع ہو چکا ہے، لہٰذا اب کابل انتظامیہ کے خلاف لڑنے کا کوئی شرعی جواز نہیں ہے۔ ان کرایہ دار اور بکنے والے عناصر کو افغان عوام کے دکھ اور تکلیف کی پرواہ نہیں، بلکہ وہ اپنے اقتدار، ڈالر اور کرپشن زدہ معاشی منصوبوں کے تحفظ کے بارے میں سوچتے ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو 2 دہائی قبل امریکہ اور نیٹو نے حملہ کیا اور بش نے اعلان کیا کہ یہ صلیبی جنگ کا آغاز ہے، تو ملک اور اسلام سے غداری کرنے والے یہ عناصر کس دلیل کی بنیاد پر بش کے ساتھ کھڑے ہوئے؟ کیا اس وقت مظلوم عوام، ملک کی آزادی اور قومی اقدار کی کوئی قدر و قیمت نہیں تھی جب امریکہ اور نیٹو سمیت 48 ممالک افغانوں اور ان کے اہل خانہ کو فاسفورس بموں کی آگ میں جلا رہے تھے؟ اس وقت کابل انتظامیہ کے محکمہ اوقاف اور درباری علماء اور مفتی حضرات کہاں تھے؟
उस वक्त वो अवाम पर क्यों रहम नहीं करते थे और ना ही उनके नजदीक मुल्क के मफादात अहम थे। आज जब अमेरिका और नेटो अफवाज निकल रही हैं और आपको तनहा छोड़ रही हैं, अगर अल्लाह ने चाहा तो आपको एहतसाब और अल्लाह की गिरफ्त का सामना करना पड़ेगा। तो ये तालिबान का बबांगे दोहल ऐलान है जो वाजे कर रहा है कि कोई फतवा, कोई मिन्नत समाजत काम नहीं आने वाली। अफगानिस्तान तालिबान का है और तालिबान ही इस पर अनकरीब हुकूमत करेंगे।